बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमरीकी तैयारा बरदार बहरी जहाज़ यूएसएस अब्राहम लिंकन 9 माह तक मशरक़ वस्ती में तैनाती और ईरान के खिलाफ अमरीकी फौजी ऑपरेशंस में हिस्सा लेने के बाद जुमेरात को सांडियागो वापसी के लिए रवाना हो गया। अब्राहम लिंकन पर तैनात तकरीबन 5,000 मल्लाहों और अहलकारों ने गुज़िश्ता 272 दिन समंदर में गुजारे और इस दौरान जहाज़ ने सिर्फ दिसंबर में गुआम और बाद अज़ां ओमान में मुख्तसर क़याम किया। अब अहलकारों को वतन वापसी के लिए तकरीबन 13,000 मील का मजीद सफ़र तय करना है, जो 4 से 5 हफ्तों में मुकम्मल होने का इम्कान है। अमरीकी सेनेट कौम के सरबराह एडमिरल ब्रेड कोपर ने इब्राहिम लिंकन के अहलकारों को खिराज तहसीन पेश करते हुए इनकी जल्द अपने अहल खाना से मुलाकात के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। दूसरी जानिब जापान में तैनात अमरीकी तैयारा बरदार बहरी जहाज यूएसएस जॉर्ज वाशिंगटन मशरक़ वस्ती पहुंचकर बुध से सेंट्रल कमांड के मतहत ऑपरेशन शुरू कर चुका है और इसने अब्राहम लिंकन की जगह संभाल ली है। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की जानिब से बहरीन के शहर मनामा में अमरीकी बहरिया के अहम सप्लाई बेसिस की तबाही के बाद रसद के मसाइल पैदा हुए, जिसके बायस अब्राहम लिंकन पर बुनियादी ज़रूरियात की किल्लत, पानी की आलूदगी, प्लम्बिंग की खराबी और अमले की जहनी सेहत से मुतल्लिक मुश्किलात की इतलात सामने आई। अमरीकी डेमोक्रेटिक कानून साजों ने भी इन मसाइल पर तशवीश जाहिर की, ताहम एडमिरल ब्रेड कूपर ने इनमें से कई मामलात को पुराना मसला करार दिया। अमरीकी बहरिया इस वक्त खलीज फार्स से बाहर मशरक़ वस्ती में तकरीबन 20 जंगी जहाज बरकरार रखे हुए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस ने कहा है कि ईरान के साथ जंग नए मरहले में दाखिल हो चुकी है। अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस ने कहा है कि ईरान पर माशी दबाव अब अमेरिका का मौसर तरीन हथियार है। अमेरिका ने ईरान की फौजी और जौहरी सलाहियत को नुकसान पहुँचाया। आपने हुर्मुज़ से तेल और गैस की तरसील जारी रखने में कामयाब रहे। जेडी वेंस ने मज़ीद कहा कि ईरान की मैशत पर दबाव बढ़ा है। तेहरान फैसला करे मैशत का गला घुटता देखना है या मगरिब से ताल्लुकात बेहतर करने हैं। ईरान को जौहरी सलाहियत दोबारा बहाल करने से रोकना अमेरिका का मकसद है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। शुमाली कोरिया के पास 80 से 120 जौहरी वारहेड मौजूद हैं, जनूबी कोरिया का दावा। जनूबी कोरिया के वजीर दिफा ने कहा है कि शुमाली कोरिया के पास एक अंदाजे के मुताबिक 80 से 120 जौहरी वारहेड्स मौजूद हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जनूबी कोरिया के वजीर दिफा ने कहा कि शुमाली कोरिया के पास जौहरी वारहेड्स के हकीकी आदाद शुमार का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। शुमाली कोरिया के पास मौजूद जौहरी वारहेड्स की तस्दीक नहीं कर सकते। उन्होंने मजीद कहा कि जनूबी कोरिया जौहरी हथियार नहीं बना सकता और ना अमरीकी टैक्टिकल जौहरी हथियारों की तैनाती कबूल करेंगे। खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कल शुमाली कोरिया के पास मौजूद जौहरी वारहेड की तादाद 57 बताई थी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूस ने फ़ज़ाई दफाई निज़ाम की कमी के शिकार यूक्रेन पर बड़ा हमला कर दिया। रूस ने फ़ज़ाई दफाई निज़ाम की कमी के शिकार यूक्रेन पर बड़ा हमला कर दिया, जिसके नतीजे में कम अज़ कम 15 अफराद हलाक हो गए। बरतानवी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यूक्रेनी दारुल हुकूमत के मेयर ने बताया है कि कैव को निशाना बनाने वाले रूसी हमलों में कम अज़ कम 15 अफराद हलाक हो चुके हैं। मुल्क को इस वक्त फ़ज़ाई दफाई मिसाइलों की शदीद कमी का सामना है। यूक्रेन की स्टेट इमरजेंसी सर्विस ने बताया है कि रात भर शहर भर में रहायशी इमारतों और गोदामों को निशाना बनाया गया, जबकि एक अस्पताल और स्कूल को भी निशाना बनाया गया। उधर रूसी वजारत दिफा ने बताया है कि इसने यूक्रेन की फौजी तनसीबात और गोदामों को निशाना बनाने के लिए फ़ज़ाई, ज़मीनी और समंदरी हथियारों का इस्तेमाल किया। कैफ पर ताज़ा हमलों का आगाज़ उस वक्त हुआ जब पूरे शहर में फ़ज़ाई हमले के सायरन बज उठे और इसके बाद रूसी मिसाइलों के गिरने की आवाज़ें आईं। इन हमलों की वजह से बिजली बंद हो गई, जिससे दारुल हुकूमत का बेशतर इलाका अंधेरे में डूब गया। यूक्रेन के नायब इंटेलिजेंस चीफ के मुताबिक सर्दियों से पहले जिंदगी को मुश्किल बनाने के लिए रूस इस तरह के हमलों की मनसूबाबंदी कर रहा था। यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा कि जब तक यूक्रेन के पास काफ़ी मिसाइल शिकन निज़ाम नहीं होंगे, रूस अमन के बारे में संजीदगी से नहीं सोचेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। दुश्मन की धमकियों हमलों के बायस अपनी दफाई सलाहियतों को मजीद मजबूत बना दिया है। ईरान ने दो टोक पैगाम जारी कर दिया। ईरान की वजारत दिफा ने कहा है कि
دشمن کی دھمکیوں، حملوں اور انہی خطرات کے نتیجے میں اپنی دفاعی صلاحیت کو مزید مضبوط بنا دیا ہے۔ وزارت دفاع کے مطابق ایران نے گزشتہ برسوں میں تیار کیے گئے ہتھیاروں اور دفاعی نظام کے ذریعے دشمن کے اہم منصوبوں کو ناکام بنایا۔ جب بھی دشمن ایرانی قوم کے دفاع کے عزم کو نشانہ بنائے گا، بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ دشمن کو ایسی قوم کا سامنا ہوگا جو نہ صرف دفاع اور مزاحمت کے میدان میں ڈٹی رہے گی بلکہ اپنی صلاحیتوں پر انحصار کرتے ہوئے ہر خطرے کو نئی طاقت اور ترقی میں تبدیل کرے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ کا اپنے ہرمز میں تیل کی ترسیل کے لیے خفیہ شپنگ کوریڈور قائم کرنے کا دعویٰ۔ امریکی فوج نے اپنے ہرمز کے ذریعے روزانہ لاکھوں بیرل تیل کی محفوظ ترسیل کے لیے خاموشی سے ایک شپنگ کوریڈور قائم کر لیا۔ امریکی نیوز ویب سائٹ ایکزیوس کے مطابق دو امریکی حکام نے بتایا کہ وسیع تر جنگ میں تعطل کے باوجود یہ آپریشن امریکی فوج کی ایک نمایاں کامیابی ہے۔ رپورٹ کے مطابق گزشتہ کئی ہفتوں سے جاری خفیہ آپریشن کے تحت ہر رات عمان کے ساحل کے قریب جنوبی چینل کے ذریعے 15 سے 20 آئل ٹینکرز ابن ہرمز میں داخل یا خارج ہوتے ہیں۔ امریکی حکام کے مطابق اس وقت روزانہ تقریباً 1 کروڑ بیرل تیل ابن ہرمز سے بحفاظت عالمی توانائی مارکیٹ تک پہنچایا جا رہا ہے، جو جنگ سے قبل کے حجم کا تقریباً آدھا ہے۔ رپورٹ کے مطابق امریکی فوج صرف آئل ٹینکرز کو حفاظتی حصار میں ابن ہرمز سے باہر نکالنے تک محدود نہیں بلکہ خالی ٹینکرز کو بحیرہ عرب سے آبنائی کے راستے خلیج میں داخل ہونے، خطے کے ممالک سے تیل بھرنے اور پھر بحفاظت واپس نکلنے میں مدد فراہم کر رہی ہے۔ اس تمام معاملے سے براہ راست آگاہ ایک امریکی عہدیدار کے مطابق امریکہ گزشتہ 2 ماہ سے ابن ہرمز کی جنوبی لین کو کنٹرول کر رہا ہے۔ عہدیدار نے دعویٰ کیا ہے کہ پاسداران انقلاب اس عمل میں رکاوٹ ڈال سکتے ہیں، تاہم ابن ہرمز کا کنٹرول ان کے پاس نہیں۔ رپورٹ کے مطابق ابن ہرمز آپریشن کی نگرانی کرنے والی ٹاسک فورس نارتھ کیرولائنا کی کے فورٹ بریگ میں آرمی ہیڈ کوارٹر سے کام کر رہی ہے اور خلیجی شراکت داروں کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہے۔ ٹاسک فورس روزانہ جہازوں کی فہرستیں تیار کرتی ہے اور انہیں مخصوص شیڈول کے تحت رات کے وقت بڑے قافلوں کی صورت میں گزارا جاتا ہے۔ اس دوران امریکی فضائیہ کے لڑاکا طیارے ایرانی کروز میزائلوں اور ڈرون کے خلاف فضائی تحفظ فراہم کرتے ہیں۔ امریکی حکام کے مطابق یہ آپریشن امریکی سینٹ کام کی 2 ہفتوں پر محیط فوجی مہم کے بعد ممکن ہوا، جس کے نتیجے میں ایران کے ریڈار اور سمندری نگرانی کے نظام کو شدید نقصان پہنچا۔ ایکزیوس کی رپورٹ کے مطابق اس کارروائی کے بعد ایران کی جنوبی چینل میں بحری ٹریفک کی نگرانی کرنے کی صلاحیت نمایاں طور پر کم ہو گئی ہے۔ ایرانی فورسز جہازوں کے ممکنہ راہ کی جانب اندازے سے ڈرون اور کروز میزائل داغ رہی ہے، تاہم امریکی فوج نے زیادہ حملوں کو ناکام بنا دیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس جوہری توانائی کے مکمل شعبے میں مہارت رکھنے والا دنیا کا واحد ملک ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا ہے کہ روس دنیا کا واحد ملک ہے جو جوہری توانائی کے پورے شعبے اور اس سے منسلک مکمل نظام میں مہارت اور صلاحیت رکھتا ہے۔ جوہری توانائی سے متعلق اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے صدر پوٹن نے کہا کہ روس کے پاس نیوکلیر انرجی کی مکمل چین میں کام کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ روس جوہری بجلی گھروں میں حفاظت اور آپریشنل قابل اعتماد ہونے کی روایتی طور پر اعلیٰ معیار بھی برقرار رکھے گئے ہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے مطابق جوہری توانائی کے شعبے میں روس کی تکنیکی صلاحیت اور تجربہ اسے عالمی سطح پر نمایاں مقام فراہم کرتا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہی مسابقتی خصوصیات روس کو بیرون ملک جوہری بجلی گھروں کی تعمیر کی عالمی مارکیٹ میں قائدانہ پوزیشن برقرار رکھنے کے قابل بناتی ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے مطابق جوہری توانائی کے مکمل شعبے میں روس کی مہارت کے ساتھ جوہری تنصیبات کی حفاظت اور قابل اعتماد آپریشن کے اعلیٰ معیارات ملک کی اہم مسابقتی برتری ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔